आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। इस हिस्सा के ये जो हम कोर्स करने जा रहे हैं, इसके अंदर हम नमाज का तर्जमा सीखेंगे। वो इंशाल्लाह जो पूरा कोर्स आउटलाइन होगी वो आपको बता दी जाएगी। बाकी इसकी वीडियो जो है वो आपको इंशाल्लाह वो भी आपको मिलेगी। और जो हम पढ़ाएंगे पीडीएफ स्लाइड्स जो आपको दिखा रहे हैं ये भी इंशाल्लाह आपको मिलेगी। याद रखिएगा, इसको हम कहते हैं कुरान कोर्स 1। बैच नंबर याद रखिएगा 1027, 1027। आपकी रिकनाइज आपको सर्टिफिकेट जो भी मिलेगा वो इसी रेफरेंस से ही आपको मिलेगा। जजाकल्ला जी। जी, तारुफ इंट्रोडक्शन हम कराएंगे जी डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब का, अरशद इकबाल मलिक साहब का, अल्फला मंजिल ट्रस्ट का, डॉक्टर काशिफ सुहेल मलिक साहब का, इजाज अहमद, मैं आपका टीचर, आपका उस्ताद आपके सामने। कोर्स का हम इंशाल्लाह इंट्रोडक्शन करवाएंगे, कोर्स का तारुफ देंगे, कोर्स को पढ़ाने का तरीका और इसके असबाक भी दिखाएंगे जी। डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम जनाब पीएचडी हैं, जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग है, फाउंडर हैं जी अंडरस्टैंड कुरान एकेडमी के, हैदराबाद इंडिया से। पीस टीवी पे आप इनको देख सकते हैं। ये जो कोर्स डिजाइन किया हुआ है ये अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब ने किया हुआ है। इन्होंने इतनी जबरदस्त किस्म की रिसर्च की, रिसर्च करने के बाद ये हमारे हम तक पहुंचे। अरशद इकबाल मलिक साहब जनाब अल्फला मंजिल ट्रस्ट के ये बानी हैं। इन्होंने यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर ये स्टार्ट किया। ठीक है जी, सीईओ इकबाल कंपनी के ये सीईओ हैं। और बाकी जितने अगर अल्फला मंजिल ट्रस्ट कभी इस्लामाबाद आना हो वहाँ पे इंशाल्लाह ये आपसे इनकी मुलाकात हो जाएगी जी। ठीक है जी, ये हमारे उस्ताद भी हैं। ये बेसिकली अंडरस्टैंड कुरान जो हमारा यहाँ पे चल रहा है सिलसिला, उस पे सारे इन्हीं की काफिश है। ये मेरे टीचर हैं जनाब काशिफ सुहेल मलिक साहब, सर्टिफाइड कुरान टीचर हैं। ये आज जो मैं पढ़ा रहा हूँ मैं समझता हूँ इन्हीं की मोटिवेशन, इन्हीं की बदौलत है। इन्हीं ही की वजह से सारा कुछ जो कुछ मैंने सीखा है डॉक्टर काशिफ सुहेल मलिक साहब से सीखा है। तो अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे। मैं हमेशा इनको अपनी दुआओं में याद रखता हूँ, जनाब अरशद इकबाल मलिक साहब को भी, इसी तरह डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब को भी। जी, ये जी अल फलाह मंजिल ट्रस्ट इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर, इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर। जो लोग बाहर के ममालिक में रहते हैं वो इसको बेहतर तौर पे समझते हैं कि कम्युनिटी सेंटर्स वगैरह क्या होते हैं। बाहर के ममालिक में इसी तरह होते हैं जहाँ पे ये वहाँ पे दीन की तालीम वगैरह दी जाती है। तो इनका बेसिकली विजन क्या है जी, ब्रिंगिंग टुगेदर लाइक माइंडेड फैमिलीज, यानी कि दीन के हवाले से लोगों को इकट्ठा करना। फैमिलीज को ना सिर्फ मर्द हजरात बल्कि ख्वातीन को, बच्चों को भी, जिंदगी के हर शुबा ताकि के अंदर, ताकि उम्मत के इस्लामिक उम्मा कुरान को समझने के लिए, अल्लाह के जिक्र के लिए ज़रूरी अल्लाह के कलाम को समझा जाए। इस फलाह ट्रस्ट जो है 24 आवर्स 7 डेज, यानी कि सातों के 7 घंटे हर वक्त माशी जिंदगी में दीन हमारी रहनुमाई के लिए होना चाहिए। इनका बेसिकली मिशन है। ये आपने अगर कभी विजिट करना हो तो गली नंबर 26 सेक्टर E11 4 इस्लामाबाद में है जी। मेरा तारुफ है जी मियाँ जाज अहमद। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट हूँ जो कुरान कोर्स 7 का सर्टिफाइड कुरान टीचर्स हूँ। बेसिकली इस्लामाबाद पिंडी से ये कर रहा हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जितने भी सर्टिफिकेट हासिल किए हैं वो सारे सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस है, यानी कि सबसे बेहतरीन सर्टिफिकेट। तो ये इंशाल्लाह आपको आगे चल के बताते हैं कि जी क्या होते हैं। बेसिक अंडरस्टैंड तजवीद किया है, कोई इतना ज्यादा मैं मास्टर नहीं तजवीद का, अगर कोई गलती है तो आप लॉन्च तसद्दुकू चैरिटी ऑफ द सस्टेनेबल लिविंग। ये तसद्दुकू को मैं अल्हम्दुलिल्लाह रन भी कर रहा हूँ। मैंने अपना एक अलग से इसका वो बनाया हुआ सिलसिला। ये इंशाल्लाह आपको एंड में जब आखिरी क्लासेस आपकी होंगी उस वक्त इंशाल्लाह आपको इसका इंट्रोडक्शन करवाएंगे। ये वो लोग हैं जो गुर्बत के, इंतहाई गुर्बत के लोग हैं, इंतहाई पिसे हुए लोग हैं, उनको हम बिजनेस करवा के दे रहे होते हैं, छोटा बिजनेस, स्मॉल बिजनेस। तो उससे वो अपने बीवी बच्चों का पेट पालते हैं। इसका इंट्रोडक्शन अगर ज़रूरत हो तो आप ले सकते हैं मुझसे। अदरवाइज इंशाल्लाह जब लास्ट क्लास होगी तो फिर उस वक्त हम देंगे। मेंटोर और असिस्टेंट, मेरे मेंटोर हैं जनाब अरशद इकबाल मलिक साहब, डॉक्टर काशिफ सुहेल मलिक साहब, शहजाद इस्लाम साहब और सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद। में असिस्ट भी करेंगे जी।
यहाँ पे मैं एक्नॉलेजमेंट करना चाहता हूँ जनाब अरशद इकबाल मलिक साहब के, अल्फला मंजिल स्टाफ असिस्टेंट कुरान टीचर, सिस्टर उज़मा शाहिद, ये आपकी इंशाल्लाह हर टाइम आपकी रहनुमाई करेंगी। इस तरह जी सिस्टर अम्बरीन ताहिरा, सिस्टर रुखसाना वगैरह सारे इंशाल्लाह आपको असिस्ट करेंगे, ये हमारी सिस्टर्स को। ब्रदर्स में भी इंशाल्लाह होंगे लोग, अगर ना हुआ तो हमारी जो सिस्टर्स हैं वो भी वहाँ पे अगर कोई मसला मसाइल हो तो आपकी हेल्प के लिए वो होंगे। ऑल एक्यूटीज इसके अलावा भी अल्हम्दुलिल्लाह और एक्यूटीज होंगे, सिक्यूटीज होंगे, ब्रदर्स भी होंगे उसमें, सिस्टर्स दोनों मेल फीमेल्स वहाँ पे आपको अवेलेबल होंगे आपकी रहनुमाई के लिए। ये बहुत इजी कोर्स है, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा जिंदगी में कि इतने आसानी के साथ हम अरबी को, कुरान पाक को सीख सकते हैं। मेरी बीवी और मेरे बच्चे जिनकी बदौलत मैं यहाँ पे बैठा हूं, उनका टाइम यहाँ पे मैं दे रहा हूँ। ऑल हु हैव हेल्प्ड इन एनी वे, किसी भी तरीके से आपकी हेल्प की करेंगे, स्पेशली जिन्होंने ये आप लोगों को बताया, उन सब का शुक्रिया अदा करते हैं जी हम। जिनकी वसासत से आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, जिनकी वजह से आप यहाँ पर हैं, सबका हम शुक्रिया अदा करते हैं जी। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। जी, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे उन तमाम लोगों को जिन्होंने इस कोर्स के इनकाद में हमारी मदद की, और उन लोगों को भी जिन्होंने इसके बारे में आपको इत्तला दी, आपको मुत्तला किया, आपको बताया। अब तारफ जी आप सबका, अब मैं अगर आपका सबका इंट्रोडक्शन करवाना शुरू करूं तो इस टाइम तकरीबन हमारे पास 66 के करीब लोग हैं। तो हमें तो अगर 1 मिनट भी दें तो 1 घंटा तो इसी में गुजर जाएगा। बहरहाल आप अपना इंट्रोडक्शन जो है मुझे भिजवा सकते हैं, आप अपना नाम, आप क्या करते हैं, और इस तरह आपने रजिस्ट्रेशन भी करवानी है, उसके अंदर ये सारी चीज़ें होंगी। तो इंशाल्लाह ये आपके साथ हमारा सिलसिला आगे चलता रहेगा। ठीक है जी। बहरहाल आपने ज्वाइन करना है, आपने अपने नाम के साथ ज्वाइन करना है, कोई मोबाइल के साथ, मोबाइल नंबर से या कोई और निक नेम से ना करें, क्योंकि मैंने आपको बुलाना होगा जब आपके कोई सवाल होंगे या क्यूरीज होंगी तो आपने अपना हैंड रेज करना है। तो हम आपका नाम लेंगे, जब आपका नाम लेंगे तो आप अपने नाम से होंगे तो फिर होंगे जी। ठीक है जी। तो इंशाल्लाह आपको पीडीएफ स्लाइड्स वगैरह सारी मिलती रहेंगी, रजिस्ट्रेशन लिंक होगा छोटा सा, उसके जरिए जी मैं अब आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ आपको। क्यों? कि आप अल्लाह की किताब सीख रहे हैं, दुनिया की बेहतरीन क्लास के अंदर इस वक्त आप मौजूद है, हजारों क्लासेस आपने ली होंगी, तो इस वक्त आप सबसे बेहतरीन क्लास के अंदर बैठे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। अब आगे जी, कोर्स बेस्ड टाइम एंड ड्यूरेशन, आपका कितना टाइम लगेगा, कोई भी सिलेबस जब स्टार्ट किया जाता है उसके बारे में आपको इन्फो होनी चाहिए, अच्छा कब कब क्या क्या होगा। कोर्स आज हमारा मंडे 22 दिसंबर 2020 यानी कि 25 दिसंबर यानी कि 22 दिसंबर 2025 में अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने स्टार्ट किया है। हर वीक याद रखिएगा मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे 3 डेज आपकी क्लासेस होंगी, और इंशाल्लाह हम 10 फरवरी को इसको एंड भी कर लेंगे, वेडनेसडे वेडनेसडे और 10 फरवरी 2026 में हमारा ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। इसके अंदर दो क्विज होंगे, एक मिड क्विज कहते हैं, हम एक फाइनल क्विज कहते हैं। मिड क्विज हमारा 15 जनवरी 2026 और फाइनल हमारा 12 फरवरी को होगा। 10 फरवरी में हमारा कोर्स खत्म हो जाएगा, तो फिर आगे पेपर है ये हम 11 को लें, 12 को लें, 13 को, आपको इंशाल्लाह रमजान से पहले पहले जो भी आपको टाइम को मिलेगा तो आप इंशाल्लाह उसके म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ, वैसे इंशाल्लाह हम 12 फरवरी को ही ले लेंगे। पाकिस्तान टाइम स्टैंडर्ड टाइम रात 8 बजे से लेकर 9 बजे तक मैक्सिमम आपने इसके लिए टाइम निकालना है, रेगुलर रहना है, पंक्चुअल रहना है। अगर आप चाहेंगे कि हमें कोई थोड़ी सी मुश्किल आ रही है, इसके अंदर थोड़ी सी ग्रामर होगी, मुश्किल नहीं होगी, तो उसके 15 मिनट बिफोर आप अगर चाहें तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो असिस्टेंट कुरान टीचर्स हैं वो विलिंग्स होती हैं आपकी हेल्प के लिए। तो 15 मिनट की अगर आप चाहेंगे, अगर आप उसमें अटेंडेंस प्रॉपर रखेंगे और तो इंशाल्लाह हम उसके लिए भी आपको अरेंज करवा देंगे। ये हमारा पूरा शेड्यूल है जी, बैच नंबर 1027 का। ठीक है जी, 22 23 24 को हमारी 3 क्लासेस, 3 लेसन कंप्लीट हो जाएंगे। इस तरह 29 30 31 को हमारे 3 लेसन 4 to 6 3 लेसन कंप्लीट हो जाएंगे, और 5 6 7 आगे जनवरी के अंदर 3 हो जाएंगे। इसी तरह 11 12 को हमारा लेसन नंबर 11 10 और 11 होगा। बहरहाल ये आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा, इस तरीके से हम इंशाल्लाह इसको 10 फरवरी को इंशाल्लाह एंड कर जाएंगे। अच्छा, ये नॉर्मली रजिस्ट्रेशन ये देखे आपको नजर आ रहा है, 3 4 5 चीजें इसके अंदर है, नेम है, आपका व्हाट्सएप नंबर है, ईमेल एड्रेस है, और होम एड्रेस है, और इसके अलावा आप प्रोफेशन क्या है, और इसको आपने नीचे सबमिट कर देना है। ये हमारे पास पूरा एक रिकॉर्ड होगा। तो आपने सर्टिफिकेट लेना है तो इसको फॉर्म को फिल करना होगा।
ये हमारे पास रिकॉर्ड रहेगा आपका, कोई किसी जगह शेयर नहीं किया जाएगा। वैसे भी आपने नाम और व्हाट्सएप तो मुझे शेयर किया, बस ईमेल एड्रेस और घर का एड्रेस और इसी तरह अपना प्रोफेशनल ये चीज़ें शेयर कर देंगे तो थोड़ी सी हमारे लिए आसानी हो जाएगी। ठीक है जी। ये सर्टिफिकेट के लिए इन्फो देना जरूरी है। फॉर्म रजिस्ट्रेशन थ्रू लिंक, फुल नेम वो लिखेगा जो आप सर्टिफिकेट पे लिखवाना चाह रहे हैं। अगर आप किसी मिसेस के नाम के साथ आते हैं, और ये मैं आपसे वादा करता हूँ, आपका ये जो रिकॉर्ड हमारे पास सेव होता है अल्फला मंजिल के पास, जो सर्टिफिकेट पे बाज खवातीन होती हैं वो अपना नाम नहीं यहाँ पे लिखना चाहती, मिसेस फलां के साथ कोई इशू नहीं है, लेकिन सर्टिफिकेट पे लिखवाना है तो आप रजिस्ट्रेशन के अंदर प्रॉपर नाम लिखिएगा, वही स्पेल रखिएगा जो आप चाह रहे हैं। ठीक है। और उसके अंदर कोशिश कीजिएगा, जैसे मुझे अभी सिस्टर हमारा सईद का नाम जरा नजर आ रहा है, तो पहले कैपिटल और इस तरह एस का भी कैपिटल रखिएगा, एस। ठीक है। तो इस तरीके से अपना नाम रखिएगा, और जो भी आपने क्विजेस होमवर्क करने हैं सारे उसी तरीके से कीजिएगा। जी। अब करने वाले काम क्या, आपने होमवर्क करना है, एक वर्कबुक करनी है। होमवर्क वो होगा जो आपको गूगल क्विज पे दिया जाएगा, यानी कि ये गूगल क्विज जिस तरह आपको नजर आ रहा है, उसके अंदर आपने अपना नाम, व्हाट्सएप नंबर आपका आ जाएगा, फिर आपके सवाल होंगे, 3 या 4 ऑप्शंस होंगी, आपको नजर आ रहा है, आपने उसको टिक करना है और एंड के अंदर सबमिट करना है, और हमारे पास आ जाएगा। तो आपके पास व्यू स्कोर आएगा, व्यू स्कोर आएगा तो आपको पता चल जाएगा आपकी कौन कौन सी इसके अंदर मिस्टेक है और कहाँ पे आपकी वो गलत है। तो उसके आपने स्क्रीन शॉट लेकर अपने पास रखना है। एक तो होमवर्क होगा, एक ये वर्क बुक होगी। ठीक है जी। तो आप कोशिश कीजिए, मैंने अभी शेयर भी की हैं, फीमेल में नहीं की अभी। तो ये वर्क बुक है, आधी लिखी होती है, आधी इसके ऊपर आपने लिखना होता है, ये आपने करनी है, साथ साथ करनी है, इसको कंप्लीट करना है। अगर आप इसको अल्फला मंजिल ट्रस्ट से मंगवाना चाह रहे हैं तो ये वहां से भी आप मंगवा सकते हैं, अदरवाइज आप इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। अब आपके मार्क्स, मार्क्स किस तरीके से लगेंगे, आपने सर्टिफिकेट हासिल करना है तो उसका तरीका कार क्या होगा, ये आप जरा समझ लीजिएगा। जो आपने होमवर्क करने हैं, जो आपने गूगल होमवर्क करने हैं, तो उसके 15% नंबर होंगे, वो तकरीबन 30 नंबर का एक होगा, तो टोटल 12 होंगे। ठीक है जी। तो आपके टोटल उसके अंदर से 15% बेच जाएगी। इस तरह ये जो वर्कबुक मैंने आपको दिखाई है, वंस अगेन मैं दोबारा दिखा दूं, ये वर्कबुक आप कंप्लीट करेंगे तो 15% नंबर इसके हो जाएंगे। मिड टर्म होगा उसके आपको 30 नंबर होंगे, और फाइनल क्विज होगा उसके 40 नंबर होंगे। तो इस तरीके से हमारे ये कितने नंबर बन जाएंगे, 100 नंबर बन जाएंगे। ठीक है जी। ये देखें, अगर आप इनको टोटल करते हैं तो ये आपके 100 नंबर बन जाते हैं। तो इसमें से जितने आप नंबर हासिल करेंगे तो वो आपकी परसेंटेज हो जाएगी, उस तरीके से हो जाएगा। अगर आप 90%, 90% से नंबर ज्यादा लेते हैं तो सर्टिफिकेट ऑफ डिस्टिंक्शन बोलते हैं, इसको बोलते हैं सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस, सबसे बेहतरीन सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। ठीक है जी। अगर आप 89, 90 से कम और 70 तक रहते हैं तो मेरिट का सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। ठीक है, सर्टिफिकेट आपको हर हालत में मिल जाएगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप 70% अटेंडेंस के साथ रहते हैं तो सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन, और अगर इतने आप नंबर ले लेते हैं, ठीक है, तो आपके को सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिल जाएगा। तो अगर आप नंबर आपके कम आ जाते हैं, या आप 50% से आपकी अटेंडेंस ज्यादा होती है, तो वो फिर पार्टिसिपेशन का आपको मिल जाएगा, पार्टिसिपेट का भी आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। लेकिन याद रखिए, अल्लाह की किताब को हम सीखने बैठे हैं। जब हम दुनिया के पेपर दे रहे होते हैं, दुनिया के एग्जाम देते रहे या देते आ रहे हैं अभी तक, उसके अंदर हम कितनी स्ट्रगल करते हैं नंबरों के लिए। तो इसके लिए भी आप थोड़ी सी स्ट्रगल कीजिए, थोड़ा सा पढ़िए, देखेंगे आपको सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस, ये देखें, ये एक्सीलेंस है, ये लेवल 1 है। और यहाँ पे आपका नाम आएगा, यहाँ पे 2 सिग्नेचर आ जाएंगे जो अल्फा मंजिल ट्रस्ट के हैं, और यहाँ पे आपका बैज नंबर भी होगा। ठीक है जी। आपका बैज नंबर भी यहाँ पे लिखा जाएगा कि आपने किस बैच के अंदर से किया हुआ है, तो रिकॉर्ड भी वहां पे होगा। जी। ये हमारी 2 बुक्स हैं। ठीक है जी, 2 बुक, ये अभी एक टेक्स्ट बुक है, एक वर्क बुक है। ठीक है। टेक्स्ट बुक अभी मैंने आप, ये टेक्स्ट बुक है, दोबारा दिखा देता हूँ, जिसके अंदर सारी माशाल्लाह कलरफुल, ये जो कुछ हमने पढ़ना है वो है। अगर आप लेना चाहें तो आप मंगवा सकते हैं, हार्ड कॉपी भी मंगवा सकते हैं। अगर आप नहीं मंगवाना चाह रहे तो आपको सॉफ्ट कॉपी शेयर कर दी जाएगी। ये है वर्क बुक। ठीक है जी। ये वर्क बुक मैंने अभी दिखाई है, इसको आपने फिल करना है, इसकी हार्ड कॉपी लाजमी चाहिए, हार्ड कॉपी। कितने चले गए, ये है जी। ठीक है जी, ये वर्क बुक है।
ये आपने देख वो करनी है, इसको फिल करना होगा, इसका आपको प्रिंट लेना होगा। प्रिंट लेंगे और इसके ऊपर आप आदि लिखी है। अगर आप ये नहीं भी ले सकते, अफोर्ड नहीं कर सकते, तो आप हमें बताइएगा, हम आपको भिजवा देंगे। ठीक है। सेकंड ये है कि अगर आप किसी ऐसे उससे हैं कि आप नहीं ले सकते, मंगवा नहीं सकते, तो आप इसको शॉर्ट फॉर्म में भिजवाएंगे हम आपको। तो वहां से आप कॉपी पे किसी डायरी के ऊपर भी लिख सकते हैं, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। ये एक वोकेबलरी कार्ड है जो हम पूरा, ये भी साथ मिलेगा आपको। ठीक है। ये एक वोकेबलरी कार्ड है, इसको आपने क्या करना है, अपनी पॉकेट में रखें, पर्स में रखें, लेडीज खवातीन, इसके ऊपर पूरे कोर्स के जितने हमने मीनिंग्स वर्ड पढ़ने हैं उनके सारे के सारे इसके ऊपर मीनिंग्स होंगे। ठीक है जी। इसी तरह ये एक शीट होती है, ये भी, ये आपको सॉफ्ट फॉर्म में शेयर कर दी जाएगी। इसके ऊपर भी पूरे ये 2 पेज वो है, सफ़े हैं, एक पेज के ऊपर सारे के सारे आपको इंशाल्लाह इसके अंदर अल्फाज जितने भी हमने पढ़ने हैं सारे अल्फाज इसके अंदर मिल जाएंगे। अगर आप इसको लेना चाह रहे हैं टेक्स्ट बुक को, ठीक है जी, एक वर्कबुक का अल्फाज माइनिंग के कार्ड, इसकी टोटल प्राइस मेरे ख्याल 1130 है विद कोरियर चार्जेस। विद कोरियर चार्जेस अगर आप वहां से लेंगे तो मेरा ख्याल है कोई 730 या 750 की बनती हैं, तो आप वहां से ले लीजिए। ये हुसैन साहब का नंबर है, ये वैसे मैंने शेयर भी किया हुआ। आप इनको तरीकाकार ये होगा, आप इनको 1130 1100 रुपीज इनको ने जो नंबर दिया होगा अल्फला मंजिल ट्रस्ट का, उन पे भिजवा दें। और उसका स्क्रीन जो आपने पैसे भिजवाए हैं इस नंबर पे व्हाट्सएप कर दें, अपना एड्रेस भेज दें, ये आपके घर पे आ जाएंगे। बाकी ये तालीमुल कुरान पारा है, ये अगर आप लेना चाहें तो ले लें, अगर आपको यूएसबी में कुछ चीज़ें चाहिए होंगी वो भी वकास साहब से आप कांटेक्ट करेंगे तो दे देंगे। ये तालीमुल कुरान पारा है। इसमें ये वैसे नेक्स्ट लेवल पे इसकी ज़रूरत पड़ती है। इसके अंदर क्या होता है, अल्फाज के एक एक मीनिंग, जैसे अलिफ लाम मीम जालिकल किताबुल जालिका, वो इसके एक एक वर्ड का मीनिंग टुकड़े, और नीचे रवा तर्जमा भी होता है, साइडों पे थोड़ी सी इसकी तशरीह भी होती है। अब हम देख लेते हैं कि हमने पढ़ना क्या है और किस तरीके से पढ़ना है। क्या है जी, अरबी कवायद को हम जदीद कुतब के जरिए ये कोर्स बना हुआ है, कुरान मजीद में अक्सर आने वाले अल्फाज की तादाद भी आपको बताएंगे। पढ़ाने के लिए जदीद अंदाज जो कि इशारों की मदद से होंगे, जबानों के सीखने के लिए जदीद अंदाज, दिमाग की सलाहियत और इस्तेमाल के तरीके, खुद को बेहतर करने के लिए कुतब की ना और एनएलपी है। जी, अब मैं एक यहाँ पे एक वाजिया करना चाह रहा हूँ, एक वजाहत देना चाह रहा हूँ कि मैं ना कोई उलमा हूँ ना मैं मौलवी हूँ। मेरी पोजीशन क्या है, मैं आप ही की तरह एक अवामुन नास था। ठीक है, आप ही की तरह था, जिस तरह आप लोगों ने ये कोर्स किए हैं कर रहे हैं, तो मैंने भी इसी तरह कोर्स किया, अल्हम्दुलिल्लाह कोर्सेज करता गया, सीखता गया, और फिर मैंने जाके बाकायदा से ट्रेनिंग ली और अल्हम्दुलिल्लाह आज आपको सिखा रहा हूँ। तो आप भी कोशिश कीजिए, अच्छे तरीके से इसको कीजिए, सर्टिफिकेट आप एक्सीलेंस लीजिए, और फिर उसके बाद इसको सिखाना शुरू कर दीजिए। क्यों, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से, ये हदीस मुबारक है बुखारी शरीफ के, तुम में से बेहतरीन वो जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए। तो आप भी सिखाने वाले बन जाइए। ठीक है। तो यहाँ पे एक और वजाहत करने जा रहे हैं, कुरान मजीद को समझना क्यों जरूरी है। ठीक है, एक मिसाल लेते हैं, दिन के अंदर 6 लेक्चर्स। ठीक है, अब मैं आपको कहता हूँ जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा आप, अगर आप किसी यूनिवर्सिटी में जाते हैं, ठीक है, आप किसी यूनिवर्सिटी में जाते हैं और वहां पे क्या करते हैं, यूनिवर्सिटी में जाकर आपको जर्मन के अंदर, जर्मन लैंग्वेज के अंदर लेक्चर्स दिए जाते हैं, हम बाकायदा से लेक्चर भी अटेंड करते हैं, और फिर एंड में एग्जाम देते हैं, तो क्या पास हो जाएंगे, यस सर नो, जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा। जी ब्रदर उम्मी भी हैं जी, माशाल्लाह, चैट बॉक्स में लिखिए। जी, नो नो पास होंगे, ठीक है। जी, जुबानी आती, अब इसी तरह ही मैं, जजाकल्ला जी, बेशक अब चैट बॉक्स में रुक दीजिए। सब लोग कह रहे हैं नहीं हम नहीं पास हो सकते, तो इसी तरह माय डियर ब्रदर, माय डियर सिस्टर्स, अब आप देखते होंगे कि जो मेरे ब्रदर्स हैं वो मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं, सुबह फजर के लिए जाते हैं। ठीक है, तो जहरी जिसे कहते हैं जी, फजर के अंदर मौलाना साहब तलावत करते हैं तो हमें समझ नहीं आती। ठीक है, इसी तरह मगरिब में जाते हैं, 3 रकत पढ़ते हैं मकारी साहब के पीछे, 2 में वो बुलंद आवाज में पढ़ते हैं, 2 रकत में। इस तरह ईशा में 2, 6 दिन के अंदर 6 दफा हम कुरान मस्जिद के अंदर जाकर सुनते हैं, लेकिन हमें समझ नहीं आती। तो हमने आज से अपना सफर स्टार्ट करना है मुस्लिम भाई चांस से मुस्लिम भाई चॉइस की तरफ। ठीक है, देखें, अब हमने कुरान पाक को समझना है। हम एक मुसलमान घराने में पैदा हुए,
ٹھیک ہے جی، ہمارے کان کے اندر اذان دے دی کہ ہم کیا بن گئے؟ مسلمان بن گئے، مسلمانوں کی طرح ہم والد الحمد للہ جی، یہ جی ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے یہاں بس اس طرح کے سلسلے ہیں نیٹ کا. تو بہرحال ہم مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے، ہم مسلم بھائی چانس بن گئے، بس مسلمان پیدا ہو گئے، ٹھیک ہے جی. ہم نے کبھی قرآن پاک کو چیزوں کو اس طرح سیکھنے کی کوشش ہی نہیں کی کہ جس طریقے سے ہمیں سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، بس ٹھیک ہے جی، ہم نماز آ رہی ہے اس طریقے سے ہم نماز کو نہیں پڑھتے جس طرح پڑھنا چاہیے. تو جب آپ چانس سے چائس کی طرف جائیں گے تو یاد رکھیے گا ایک سب سے بڑا دشمن آپ کے مقابلے کے لیے کھڑا ہو جائے گا، آپ کے سامنے آ جائے گا. وہ کون ہے دشمن؟ جانتے ہیں آپ اس دشمن کو؟ ذرا چیٹ باکس میں لکھیں، چیٹ باکس آپ کے لیے اوپن ہے. مائک ذرا وہ کیے ہوئے ہم نے بند کیے ہوئے ہیں تاکہ پھر وہ ذرا شور ہو جائے گا انشاءاللہ آگے آگے جا کے آپ کے مائکس کو بھی اوپن کریں گے. جی بالکل جی، چیٹ باکس میں لکھا جا رہا ہے شیطان. شیطان آپ کے راستے کے اندر اتنی رکاوٹ بنے گا مائی ڈیئر بردر سسٹرز کہ آپ کو کہے گا کہ آپ کون سے کام پہ لگ گئے ہیں، یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے. یقین کیجئے یہ کورس اتنا آسان کورس ہے کہ زندگی میں کبھی آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا. لیکن شیطان آپ کو اس ٹائم کے اوپر وہ کام یاد دلائے گا کہ چھوڑو کوئی بات نہیں ہے، ریکارڈنگ مل جائے گی سن لیں گے، کوئی بات نہیں ہے، سلائیڈز مل جائیں گی دیکھ لیں گے، کوئی بات نہیں ہے. جس طرح آپ کو بکس، جب آپ کالج اسکول کالج یونیورسٹی میں پڑھتے تھے آپ کے پاس بکس بھی ہوتی تھی، سارا کچھ ہوتا تھا، لیکن آپ اس کے باوجود کالج یونیورسٹی جاتے تھے، اسکول جاتے تھے. آپ کوشش کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو اسکول بھیجیں حالانکہ ان کے پاس بکس ہوتی ہیں. تو مائی ڈیئر بردر سسٹر، کوشش کیجیے گا کلاس اٹینڈ کیجیے جو لائیو کلاس میں ہے، ٹھیک ہے، آپ ریکارڈنگ ضرور سنیے گا، اس سے کیا آپ کو ڈبل فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے، لیکن کوشش کریں کہ یہ جو شیطان ہے اس کے بہکاوے میں نہ آئیے گا. اس کا طریقہ بھی، اس کا بچنے کا فارمولہ بھی انشاءاللہ جو ہم آپ کو بتائیں گے. جی اب آپ سے میرا پھر ایک سوال ہے، جو چیٹ باکس میں نہیں لکھ سکتے چلیں کم از کم سوچیں. قرآن کا تعارف کرنے جا رہے ہیں، قرآن کا معجزہ کیا ہے؟ جی، قرآن کا معجزہ کے چیٹ باکس میں لکھیں. اگر کوئی نہیں لکھ سکتا ہے ہینڈ ریز کر لیں، ہم ایک دو سے پوچھ بھی لیتے ہیں. جی اینی بردر اینی سسٹر، قرآن کا معجزہ. کوئی بتانا چاہے گا؟ ہینڈ ریز کیجئے. ہینڈ ریز کریں گے تو پھر اس کو ہم انشاءاللہ انمیوٹ بھی کروا لیں گے. ہینڈ ریز کریں گے، کوئی بتانا چاہ رہا ہے جی. جی زندہ کتاب ہے، محفوظ ہے، پڑھنا سیکھنا آسان ہے، محفوظ کتاب ہے. جی ایزی ہے، ٹھیک ہو گیا، ایزی ٹو میمورائز، آج تک کوئی بدل نہیں سکا انسان میں تبدیلی. چلیں ہم لیتے ہیں جی، پہلا ہینڈ ریز ہے اس وقت سسٹر نرگس کا. جی سسٹر نرگس آپ انمیوٹ کیجئے، اس کے بعد بردر رضا بھی کر لیں گے. جی سسٹر نرگس. سر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام. جی جی سر جی، قرآن کا معجزہ کے بارے میں، جی جی انسان میں تبدیلی. ٹھیک ہو گیا. جی بردر رضا. اس کو حفظ کیا جا سکتا ہے، کوئی بھی جسمانی کتاب حفظ نہیں ہو سکتی. قرآن مجید کا معجزہ کہ انسان اس کو زبانی حفظ کر سکتا ہے. جی جزاک اللہ جی. جی
जी सिस्टर शुभना जी, ब्रदर बताइए, आप कॉल पे भी हैं, इधर मैं क्लास ले रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद मोहतरम, अच्छा, वालेकुम सलाम। जी कुरान का मौज़ा ये है कि ये हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ और हम तक पहुंचा, और ये मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। यानी इसमें पैदाइश से लेकर मौत तक के तमाम मामलात हमें समझाए गए हैं, और ये इसका मौज़ा है कि इसके मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। यानी हमें अपनी ज़िंदगी आसान हो जाती है इसके मुताबिक गुजारने में, कि इसके ज़रिए हमें समझ आता है कि हमारा असल मकसद क्या है, और इस दुनिया में अल्लाह ताला ने हमें क्यों भेजा। जैसे हमारे माँ बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा, तो इनको भेजने का मकसद यही है कि कुरान मजीद में इनके बारे में पूरा मुकम्मल बताया गया है, और यही इसका जिंदा एट मौज़ा है डबल कि फाइव हमें हमारी जिंदगी का असल मकसद बताया जाता है इसके जरिए। 1 2 3। जजाकल्ला जी सिस्टर। जी जजाकल्ला सिस्टर, माशाल्लाह मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ किया, लेकिन जब आप कुरान पाक को समझना शुरू कर देंगे, कुरान पाक समझेंगे, तो उसमें आपके अंदर तब्दीली आनी चाहिए। कुरान का मौज़ा ये है कि आपके अंदर तब्दीली आनी चाहिए, नो डाउट ये बदली नहीं जा सकती, ये कुछ नहीं हो सकता इसमें। ठीक है, तो ये जब आप इसको समझना शुरू करेंगे तो आपके अंदर क्या होगी, तब्दीली आना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो अभी आप देखिएगा इंशाल्लाह आपके अंदर क्या क्या तब्दीली आती हैं। बस एक कॉल थी ब्रदर के बाहर से, वो ज्वाइन करना चाह रहे थे, मैं इसलिए थोड़ा सा उनके साथ भी बिजी हो गया था। सर प्लीज कोस्ट में। जी जी, इंसान में जी तब्दीली। ठीक है जी, तो अहम हदायत आपको देते हैं। आपके सवालात जो आप 1 ऑफ द 5 वेज, 5 वे हैं हमारे, जो आपके सवालात के जवाब हम किस तरीके से देंगे जी। ठीक है जी, कौन कौन से हैं जी। इंटरेक्शन थ्रू द चैट बॉक्स, आपके साथ चैट बॉक्स के थ्रू इंशाल्लाह इंटरेक्शन करेंगे। क्वेश्चन ड्यूरिंग सेक्शन, रेज हैंड, आप रेज हैंड करेंगे बाद में। तो ड्यूरिंग द क्लास क्योंकि इतना पॉसिबल नहीं, लाइव क्वेश्चन एट द एंड, एंड में हम कोशिश करेंगे आपके सारे के सारे क्वेश्चन का आंसर दें, क्योंकि टाइम हम बाउंडेड टाइम के अंदर अंदर हम इसको फिनिश करना होता है। याद रखिए ये लेक्चर नहीं है, तफसीर का कोर्स नहीं है, तजवीज का कोर्स नहीं है, नाजरा का कोर्स नहीं है, ये किसी भी किस्म का फिका से इसका कोई रिलेटेड नहीं है। कोई अहले हदीस है, कोई बरेलवी है, कोई अहले व सुन्नत जो जमात, पता नहीं बहरहाल कौन कौन सी है, मुझे तो इनके नाम भी नहीं आते। तो बहरहाल हमारा मकसद एक एक वर्ड का तर्जमा करना है, और ना ही मेरे से काइंडली कोई किसी किस्म का फीका का सवाल कीजिएगा, ये कौन से फीका से हैं, शिया सुन्नी, हर कोई इस क्लास को अटेंड कर सकता है। हम कुरान पाक को समझ रहे हैं, और हमने एक एक लफ्ज का तर्जमे को सीखना है। वो किस तरह का सीखना आज के आप क्लास में देख लेंगे। ठीक है, कोई किसी किसी किस्म का तफसीर नहीं है इसमें, तजवीद नहीं है। तजवीद इंशाल्लाह आफ्टर रमजान इंशाल्लाह हम स्टार्ट करेंगे, एक्चुअली टाइम थोड़ा था। तो मोबाइल को बंद रखिएगा, सिर्फ मोबाइल इस पर्पज के लिए यूज कीजिएगा। दूसरों को अगर आप दावत देना चाह रहे हैं तो कल तक ये आप उनको भिजवा दें, तो नेक्स्ट आप वो कर लें। अब आप, मेरा एक सवाल है, आपने चैट बॉक्स में लिखना है जी, आप किस मोड में बैठे हैं, स्टूडेंट मोड में या टीचर मोड में हैं। बस चैट बॉक्स में जरा काइंडली लिखिएगा क्विकली। जी सिस्टर उस्मा कुछ कहना चाह रही है, आप तो बोल सकती हैं यहाँ पे। सर वो सिग्नल ड्रॉप हुए थे ना, तो वो पोस्ट में रिमूव हो गई हूँ। अच्छा अच्छा, तो हैंड रेस कर लिया करें, कोई इशू नहीं है। मैंने 2 दफा किया, आप शायद कॉल पे बिजी थे। अच्छा चले, मैं दोबारा कर लेता हूँ।
جی سسٹر، آپ کو ہوسٹ ہی ہیں؟ جی اسٹوڈنٹ موڈ اور ٹیچر موڈ، آپ نے اسٹوڈنٹ موڈ میں لوگ لکھ رہے ہیں، آپ نے ٹیچر موڈ میں بیٹھنا ہے. آپ نے جو کچھ سیکھا ہے دوسروں کو سکھانا ہے، اور آج سے ہی سکھانا شروع کر دینا ہے اپنے سے جڑے سے لوگوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے اگر آپ بھائی ہیں تو بہن کو، والدین کو، بیویاں تو اپنے شوہر کو، بچوں کو، ساس سسر کو، جس کو بھی آپ سکھا سکتے ہیں کہ سب کو کوشش کریں اس کو سکھائیں. چلیں جی، ہم انٹروڈکشن کی طرف بڑھتے ہیں، کورس کے تعارف کی طرف بڑھتے ہیں. قرآن جی سمجھنے کا آسان اور تیز ترین طریقہ، قرآن جی کا سمجھنے کا آسان اور تیز ترین طریقہ یہ اشاروں کی مدد سے قرآن کے 50% یاد رکھے گا، 50% سے زائد انشاءاللہ ہم الفاظ کو سیکھیں گے صرف 20 گھنٹوں میں. 7 ویک ہیں، 21 انشاءاللہ 7 ویک کے اندر اندر ہم کمپلیٹ کر لیں گے. کل 20 اسباق ہیں جو انشاءاللہ ہم 20 کلاسوں میں پڑھائیں گے. 3 کلاسز پر ویک ہوں گے، انشاءاللہ 7 ویک میں ہم کمپلیٹ کر لیجیے گے. اب فرق نمبر 1، نماز سے ابتدا کیوں کر رہے ہیں ہم؟ نماز سے شروع، کوئی اور چیز کیوں نہیں؟ بس آج سے یہ کوشش کی ہر وہ چیز جو آپ کو عربی میں آتی ہے اس کا ایک ایک لفظ سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. ہر مسلمان مرد، عورت، بوڑھے، جوان، یہاں تک بچوں کے لیے بھی مناسب ہے. کیوں؟ نماز 7 سال کی عمر میں فرض ہو جاتی ہے، اور کہتے ہیں 7 سال میں اس پہ فرض ہوتی ہے، بعد میں تو اس کو کہتے ہیں 9 سال ہے، کہیں جگہ پہ کہیں 11 سال ہے، تو آپ اس کو زبردستی بھی پڑھائیں. تو 7 سال کی عمر میں بچوں کو نماز آ جانی چاہیے. اب فرق نمبر 2، سننے اور پڑھنے پر زیادہ توجہ. ٹھیک ہے جی، زبان سیکھنی ہے، اگر آپ نے سننا ہے پڑھنا ہے انشاءاللہ اس سے آپ زبان کو سیکھ بھی جاتے ہیں، قرآن فہم میں بھی مدد ملے گی. بولنا اور لکھنا کم، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ دینا ہوتا ہے، پروڈکشن کرنی تو دماغ پر بوجھ انشاءاللہ آپ کا بہت کم پڑے گا. فرق نمبر 3 کیا جی، الفاظ معنی پر زیادہ توجہ دینی ہے. ہم نے الفاظ معنی پر زیادہ زور دینا ہے. فطری اور سان جیسے بچے سیکھتے ہیں، کیا کبھی کسی بچے کو کہا، بچہ کہتا جی کھانا کھا رہے ہیں، کیا اس کو پتا ہے کھانا کیا ہے، مطلب کہ گرامر کے رول سے کیا ہے؟ کبھی بچے سے نے کہا ہے کہ اچھا میں سوچوں گا بولتے ہوئے کہ میں کون سی گرامر، کون سی وہ بول رہا ہوں، کون سے اس کے اندر ٹینس کے اندر بات کر رہا ہوں؟ کبھی نہیں. انشاءاللہ یہ فطری طریقے سے ہوگا، ایسے ہی ہوگا جیسے بچے سیکھتے ہیں. شروع میں قواعد پہ ہم بہت کم زور، ورنہ تو لوگ ڈر جاتے ہیں. گرامر ہم نہیں آپ کو سکھائیں گے، بہت تھوڑی سی سکھائیں گے. جیسے دیکھیں یؤمنون، اگر میں کہوں یہ یومنون، یہ غائب ہے، جمع ہے، مذکر ہے، معموز ہے، باب فعال سے باب فعل مضارع ہے، مرفوع ہے. اب یہ جتنی چیزیں شاید 14-15 لکھی ہوئی ہیں، اگر میں کہوں کہ آپ یہ الفاظ جو یومنون ہے یہ گرامر کے حساب سے یہ ہے، تو آپ کو یومنون کا میننگز یاد کرنا آسان ہوگا، یہ چیزیں یاد کرنا مشکل ہوں گی. تو ہم آپ کو اس یومنون کا لیے صرف ایک اس طریقے سے اشارہ بتائیں گے تو ساری کی ساری خود خود چیزیں بیچ میں چلی جائیں گی. یہ گریجولی آہستہ آہستہ ہم آگے بڑھیں گے جی. اس کورس کی امتیازی خصوصیات، اس میں اس کورس کی آپ کو خصوصیات، امتیازی خصوصیات بتا رہے ہیں جی. سب سے زیادہ بہترین طریقہ، اس کورس میں ہم سورہ فاتحہ سے شروع کریں گے، نماز کا ترجمہ سیکھیں گے. کیوں؟ نماز ہم ہر اس کو آتی ہے، چھوٹے بڑے بزرگ ساروں کو. سورہ فاتحہ سے سٹارٹ کریں. نمازوں میں روزانہ تقریباً 32 بار عربی میں اللہ سے بات کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم اللہ سے کیا بات کر رہے ہیں اور آگے سے اللہ کیا جواب دے رہا ہے. یہ انشاءاللہ ہم سورہ فاتحہ آپ کو سکھائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ تو کس طریقے سے جواب دے رہے ہیں، کیسا زبردست آغاز، اور مقصد بھی ساتھ ساتھ میں حاصل ہوگا. ظاہر ہم آغاز نماز سے کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ ہمیں مقصد بھی حاصل ہو جائے گا انشاءاللہ. سب سے زیادہ بہترین طریقہ، ہر روز ہم 5 نمازوں کے لیے تقریباً 1 گھنٹہ لگاتے ہیں. 5 نمازوں میں تقریباً 1 گھنٹہ. کیوں نہ ہم اسی عربی زبان سے سیکھنا شروع کریں جو کہ ہمیں آتی ہے، نماز ہمیں آتی ہے، اسی کا ہی ہم ترجمہ سیکھیں گے. تو اس کا ترجمہ سیکھنے سے مائی ڈیئر بردرز سسٹرز کیا ہوگا، ہم آدھے سے زیادہ قرآن پاک کا ترجمہ، ہم قرآن پاک کی لائن کو سٹارٹ کریں گے، اس میں جتنے الفاظ ہوں گے تقریباً آدھے سے زیادہ ترجمہ ہمیں آتا ہوگا انشاءاللہ. یہ بہت ہی مؤثر طریقہ ہے، ہر مسلمان مرد، عورت، بوڑھے، جوان اور بچوں کے لیے مفید. قرآن سمجھنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ سب
پہلے ہم ان الفاظ کو لیتے ہیں جی. سب سے پہلے کیا جی؟ حافظی مدنی مصحف، جو قرآن حفظ کرنے کے لیے عام طور پر استعمال ہوتا ہے. یہ جی حافظی مدنی مصحف میرے ہاتھ میں ہے اور آپ ان کو سامنے نظر بھی آ رہا ہے. حافظی مدنی مصحف یہ میرے ہاتھ میں ہے اور سامنے نظر آ رہا ہے. اب میں یہاں پہ پیج کھول کے دکھاؤں گا، تھوڑا سا مشکل ہوگا، میں آپ کو پیج دکھا رہا ہوں. یہ ہے جی حافظی مدنی مصحف کا پیج. جی مجھے بتائیں گے اس کو حافظی، کوئی ایک بتا دے کہ حافظی مدنی مصحف اس کو کیوں کہتے ہیں؟ اینی بردر، اینی سسٹر، چیٹ باکس میں. چلیں، اگر کوئی ہینڈ ریز کر کے کوئی ایک آدھا بردر بتانا چاہ رہا ہے، سسٹر بتانا چاہ رہی ہے، تو ہینڈ ریز کر لیجیے. حفظ کرنا آسان ہے بیکاز حفظ کرنے کے لیے ٹھیک ہے جی، اٹ از. جی چلیں، لوگ لکھ رہے ہیں جی حفظ میں استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے قرآن کے پیش کیا جاتا ہے کہ حفظ کرنے کے لیے قرآن پاک کو. چلیں ٹھیک ہے جی، یقیناً حافظیت تو حفظ کے لیے آسان ہوگا. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ لوگ. چلیں، بیسیکلی اس کی جو لائنز 15 ہوتی ہیں، اور اپنی جو بات ہے نا، جو آیت مبارکہ ہے، وہ یہاں پہ فنش ہو جاتی ہے. یہاں پہ اینڈ میں کیا ہوتی ہے؟ یہ آیت مبارکہ آ جاتی ہے. یہ دیکھیں ذرا، یہاں پہ اینڈ میں آپ کو یہ، اور یہاں پہ دیکھیں، یعنی کہ آیت کمپلیٹ ہوتی ہے، بات یہاں پہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے. تو حفظ کرنے کے لیے بات جب کمپلیٹ ہو جاتی ہے تو بچوں کو یہ صفحہ یاد رہتا ہے. اب اسی کی بات کرتے ہیں. اس صفحے کے جب آپ یہ کورس جو آپ سٹارٹ کیا ہے، یہ جب فنش کریں گے تو آپ کو یہ جو ریڈ ریڈ نظر آ رہے ہیں، یہ آپ کو میننگز آتے ہوں گے. یعنی کہ ہر لائن کے اندر آپ کو 50% جتنے الفاظ ہیں اس سے آدھے کا ترجمہ آپ کو آتا ہوگا. حافظی مدنی مصحف جو قرآن حفظ کرنے کے لیے عام طور پر استعمال ہوتا ہے، اس میں اس کے صفحات کتنے ہوتے ہیں؟ 600. کتنے صفحات ہوتے ہیں؟ 600. ہر سطر میں 15 لائنیں ہوتی ہیں. سوری، صفحات کتنے ہیں؟ 670. ہر صفحے پر، ایک صفحے پہ 15. ٹھیک ہے. الفاظ کتنے ہوتے ہیں؟ تقریباً 9 الفاظ ہوتے ہیں. الفاظ ہر صفحے پہ تقریباً 130. 15 لائنیں 9 وہ آگے تو 135 بنتے ہیں. تو ہم اس کو راؤنڈ اباؤٹ 130 کے قریب، کسی میں کم ہوتے ہیں، کسی میں زیادہ ہوتے ہیں لائن میں. تو مجھے بتائیں گے جی کہ اگر 600 صفحات ہوں، ایک صفحے پر 13 الفاظ ہوں، تو ٹوٹل قرآن پاک کے اندر کتنے الفاظ ہوں گے؟ ذرا جلدی بتائیے گا. جی اگر ایک 600 صفحات ہیں، جزاک اللہ جی. یہ ڈی کمپوننٹس کیا ہے؟ سدرا اشرف، ٹھیک ہے جی، بالکل جی. 78,000 دونوں کو ملٹیپلائی کریں گے تو کتنے ہو جائیں گے؟ 78,000. 78,000 الفاظ بنتے ہیں تقریباً. اب صرف مجھے بتا دیں، چیٹ باکس میں بتا دیں، کل الفاظ ہیں 78,000. تو ہم نے پورے قرآن کے ترجمے کو سیکھنا ہے. تو بتائیں 78,000 الفاظ کا ترجمہ. یس اور نو کر دیں، بس زیادہ نہ کریں. 78,000 الفاظ بہت مشکل ہے. تو چلیں، اصل الفاظ تکرار کے بغیر ہے قرآن پاک کے اندر 17,000. چلیں کچھ تھوڑا سا آسان ہوگا، لیکن 17,000 بھی مشکل ہے. اگر ہم علم و صرف کے قواعد تھوڑے سے سیکھ لیں تو کتنے رہ جاتے ہیں؟ 4500، 4500. یہ تھوڑا سا کوئی آسان لگ رہا ہے کہ چلو اتنے کے الفاظ سیکھ لیں گے. مادے روٹ لیٹر کو اگر آپ دیکھ جائیں تو 1850 الفاظ بنتے ہیں. اوسطن ایک مادہ 2 سے 3 صورتوں میں آتا ہے، ان کے 2 سے 3 الفاظ سے بنتا ہے. جیسے آئن لام میم، یہ دیکھیں، آئن لام میم کو لیں تو کیا بنے گا؟ علامہ، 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 تعلیم، عالم، علیم، علامہ. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں، یہ ہے جی آئن لام میم سے یہ بن رہے ہیں. یہ والے اگر آپ سیکھ جاتے ہیں تو 1850 الفاظ رہ جاتے ہیں. چلیں، ہمارا ٹارگٹ کیا جی؟ 4500 الفاظ کا. یہ 4500 الفاظ کا. تو
4500 अल्फाज जब हम सीखेंगे तो हम 78,000 अल्फाज को सीख जाएंगे। लेकिन अभी आपको मजीद बताते हैं जी, सीखने में आसान है। अल्लाह ताला ने फरमाया वलक़द यस्सरनल कुरान ज़िक्र, ये सूरह कमर की आयत नंबर 17, 22, 32 और शायद 40 है। 4 दफा सूरह कलम के अंदर आया। ये कितनी दफा आया है? 4 मरतबा ये आया, कहा गया वलक़द यस्सरनल कुरान ज़िक्र। ठीक है जी, 17 है, 22 है और 32 और 40। ये 4 आयात मुबारका के अंदर ये आयत आई हुई है कुरान पाक के अंदर, सूरह कलम के अंदर। तो जो ये कहता है ना ये कि मुश्किल है, तो ये याद रखिएगा अल्लाह ताला कुरान पाक के अंदर कह रहे हैं। अगर आप कहते हैं ना मुश्किल है, तो आपने कुरान पाक को जुटलाया, अल्लाह की किताब को जुटलाया। तो ये मत कहिएगा ये शैतानी वसवसा है, ऐसा हरगिज ना सोचें और ना ऐसा कभी कहिए। हाँ, मेरी लाइल्मी, उसकी वजह से मैं नहीं कर सका, लेकिन कुरान पाक को सीखना आसान है, ये हमेशा कहिएगा। क्या हम कुरान को जुटलाने वाले होंगे? अस्तगफुरुल्लाह। अगर हम ये कहेंगे कि मुश्किल है, तो हमने कुरान को जुटला दिया, हमने अल्लाह को जुटला दिया। ये जी हमारी बात। इस कोर्स के अंदर मैं आपको बता दूं 232 अल्फाज को सीखेंगे हम, 232 टोटल। 20 क्लासों के अंदर हम 232 अल्फाज को सीखेंगे। ये जो 232 आपने अभी 78,000 अल्फाज देखे ना कुरान पाक के अंदर, 232 अल्फाज कितनी दफा कुरान पाक के अंदर आएंगे? 41,111 बार। ये 52-53% बनते हैं, 50% से ज्यादा बनते हैं कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज। ठीक है, 41,111 बनते हैं। 232 अल्फाज हमने इस कोर्स में सिर्फ सीखने हैं जी। कोर्स के मकसद क्या है जी? कुरान समझना आसान हो जाएगा 20 घंटों के अंदर। दूसरा हमारा मकसद क्या होगा? नमाज समझ में आ जाएगी, अल्लाह ताला से तल्लुक़ कायम हो जाएगा, नमाज मसर हो जाएगी, खुशू खुशू और शौक पैदा होगा, कुरान के साथ हमारा तल्लुक़ बन जाएगा, जिंदगी में कुरान को लाने का तरीका। पांचवा हमारा मकसद नेक अमाल, इखलाक, आला इखलाक की तरबियत और अरबी बोलचाल, ये हमारा बोनस है। छठा मकासद कितने? ये हमारे 6 मकासद है, ये याद रखिएगा। ठीक है जी, अब कोर्स का तारुफ देख लेते हैं जी। कोर्स हमने क्या क्या करना है? हमने नमाज कंप्लीट करनी है, अजान, क्याम, सूरह फातिहा, रुकू, सुजूद, तशहुद, दुरूद, दुरूद के बाद की दुआ। 6 सूरतें हम पढ़ेंगे, सूरह असर, सूरह काफिरून, नसर, इखलास, फलक, नास, और इस तरह 4 दुआएं हैं। कुरान सीखने के लिए रब्बी ज़िदनी इल्मा, वजू से पहले की दुआ, वजू के बाद की दुआ और नमाज के बाद की दुआ। ये दुआएं, ये हमारा टोटल कोर्स होगा, ये कंप्लीट। और हमारे मकासद भी मैंने आपको बता दिए, ये हमारे मकासद हैं, 6 मकासद हैं, और ये हमारा कंप्लीट कोर्स है जी। हमारे ये तरीका कहूँ होगा, तो एंड के अंदर हम इंशाल्लाह अल्लाह ताला तो में से बेहतरीन जो कुरान को सीख सके, अल्लाह ताला ने जब इस मुबारक सिलसिले में हम शामिल होने की तौफीक दे, अब दुआ कीजिए कि अल्लाह इस सिलसिले को हमेशा जारी रखने की तौफीक दे। ठीक है जी, अब लेसन नंबर 1 बाकायदा तौर पे हम स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है जी, आओ कुरान समझे आसान तरीके से। ये लेसन नंबर 1 है। पहले हमने क्या किया? इंट्रोडक्शन करवाया। आज के इस सबक के अंदर हमने तारुफ कर लिया, तावुज पढ़ेंगे, तावुज। ग्रामर के अंदर देखेंगे नौते का। आज के इस सबक के अंदर हम 12 अल्फाज सीखेंगे। टोटल कितने सीखेंगे? 12। ये 12 अल्फाज 7,248 बार आए हैं, 7,248 टाइम, ये 12 वर्ड इतनी दफा कुरान पाक के अंदर आई। इस शौक और जज्बे के साथ इसको सीखेगा जी। ये पहला फूल इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद आपको देंगे हम। सबक नंबर 1 जब हम कंप्लीट कर लेंगे, 12 अल्फाज, 7,248, 7,248 बार कुरान पाक के अंदर आया हुआ है। ये हमारा टोटल टारगेट है, और इतने अल्फाज हमने सीखने हैं। ये बैटरी आपको नजर आ रही है। आज ही के दिन ये देखें, आप यहाँ तक चार्ज हो जाएंगे, बैटरी हमारी यहाँ चलता, और हमने यहाँ तक इंशाल्लाह इस कोर्स में चलेंगे, यहाँ तक। ऊपर देखें तो कितने थोड़े अल्फाज रह जाएंगे। याद रखिएगा, आपने बार बार याद रखना, 232 अल्फाज हमने टोटल सीखने हैं, जिसमें से आज 12 सीख लेंगे। और इसी तरह 41,111 बार हमने आने वाले अल्फाज को सीखना है, उसमें से 7,248 को सीख जाएंगे। अगर आपके पास सवाल आता है क्विज के अंदर कि कुरान पाक इस कोर्स में हम कितने अल्फाज को सीखेंगे, आपने अगर वहां पे 41,000 लिखा होगा तो 41,000 को टिक करना है, 40,000 लिखा होगा तो 40,000 को टिक करना है। ये राउंड कर दिया गया है, 41,111 नहीं बताया गया जी। तावुज किसे बात कहते हैं? कुरान शुरू करने से पहले हम पढ़ते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पढ़ना चाहिए इसलिए कि हम इसका तर्जुमा सीख रहे हैं।
جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں. یہ جو اگر آپ کو نظر آ رہا ہے یاد رکھیے یہ 7 مرتبہ قرآن پاک کے اندر آیا ہوا، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں. اگلا ورڈ یہ قرآن میں کتنی بار ہے یہ آپ کو بتایا ہوا. اگلا ہے جی، اب اس کو یاد رکھیے کہ ہر کام سے پہلے ہم نے حفاظت کا خیال رکھنا ہے. اللہ کی پناہ میں یعنی کہ اللہ کی حفاظت میں ہم آ رہے ہیں. سیفٹی فرسٹ، سیفٹی فرسٹ ہے کہ ہم سوچیں کہ ہم کیا آ رہے ہیں، اللہ کی پناہ میں آ رہے ہیں. باللہ، اللہ کی. یہ باللہ قرآن پاک میں کتنی مرتبہ ہے؟ 2550 مرتبہ، 2550 ٹائمز قرآن پاک میں ہے باللہ. اب ذرا غور کیجئے گا، باللہ اس میں کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2، ایک بی اور ایک اللہ. بی اور ایک اللہ. عربی کے ایک الفاظ میں 2 یا 3 الفاظ آپ کو نظر آئیں گے. نظر تو آ رہا ہے باللہ، لیکن بی ایک الگ ہے، اللہ ایک الگ ہے. بی کا مطلب ہے کی، اللہ اللہ ہے. ٹھیک ہے. من جہاں کہیں نظر آئے تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ سے. یہ من قرآن پاک کے اندر 3215 بار آیا ہوا ہے. من کا مطلب سے. اش من ایک سے دوسرے میں کے میں یعنی کہ ہم خط لکھا کرتے تھے بچپن میں کہیں من جانب، جانب سے. اردو کے اندر بھی ہوتا ہے من جانب یعنی کہ جانب سے. وہاں پہ بھی ہمیں اس کا میننگ تھا لیکن ہم نے کبھی نہیں سوچا. الشیطان، یہ ال لگا ہوا اور شیطان لگا ہوا یعنی کہ ساری کی ساری جن سے، یعنی کہ ہر قسم کا جو بھی شیطان ہے. اچھا اس کی ہم نے جمع پڑھنی ہے، یہ اسم ہوگا انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے. شیطان جزاک اللہ جی. دیکھیں سارے کا سارا جو ٹیمپو ہے نا وہ ہمارا ٹوٹ جاتا ہے جب ہمارے نیٹ کے ایشوز، پرابلمس. بہرحال جی رجیم وہ جو مردود جو ددکارا ہوا ہے. جی رجیم کے میں نے کیسے یاد رکھیں گے ہم؟ کیا شیطان اللہ کی رحمت سے قریب ہے؟ نہیں ہے نا، وہ تو مردود ہے، ددکارا ہوا ہے. اس لیے رجیم کے میں نے کیا ہے جی؟ مردود کے. شیطان کون ہے؟ شیطان ہمارا سب سے بڑا اور بدترین دشمن ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اس کو کروڑوں انسانوں کے بھٹکانے کا تجربہ ہے. اس نے تو جنت میں آدم علیہ السلام کو بھٹکا دی. ہم میں سے کوئی بھی آدم علیہ السلام سے بہتر نہیں ہو سکتا. مزید یہ کہ اس نے اللہ کے سامنے کہا کہ ہم، یعنی کہ اس نے کیا کہا تھا، وہ ہم پر کیا کہ دائیں بائیں اوپر نیچے گویا ہر طرف سے وہ حملے ہی حملے کرے گا. کبھی وہ رائٹ سے آئے گا، کبھی لیفٹ سے، کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی کدھر کدھر سے آ کے ہم پر حملے کرے گا. تو ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ ایک شیطان لگا، وہ ہم پر مسلسل حملے کر رہا ہے. گھر میں، آفس میں، بازار میں، دوستوں میں، موبائل، اکیلے ہم اس سے حالت جنگ میں ہیں. ہم شیطان کو نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ مار سکتے ہیں، نہ اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں. اس کا صرف اور صرف ایک علاج ہے، سب سے طاقتور علاج. وہ کیا ہے؟ اعوذ باللہ کہنا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. شیطان اللہ کی نافرمانی کی اور دتکارا گیا، یعنی اللہ کی رحمت سے دور ہوا. وہ رجیم چاہتا ہے کہ ہم بھی اس کی باتوں میں آ کر اسی کی طرح ہو جائیں. اس کا کام ہم کو جہنم میں لے کر جانا ہے. تو ہم اس کا دیکھیں، جب بھی یہ سلائیڈ آئے گی، جب بھی ہم اس کو پڑھیں گے تو ہم کیا کریں گے؟ زندگی میں لانے کا مطالعے کے بعد تصور، احساس، دعا، احتساب، پلان، تبلیغ. اس لیے ہم خود کو غیر محفوظ محسوس کریں گے کہ آپ شیطان کے حملے میں ہیں تو ہم تصور کریں گے. ٹھیک ہے جی. اللہ تعالیٰ 7ویں آسمان سے اوپر عرش پر مگر ہمارے بہت قریب ہے. وہ یہ بھی جانتا ہے کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. اس لیے تعوذ کو اس تصور احساس کے ساتھ پڑھے کہ اللہ سن کر جواب دے رہا ہے. ہم ویسے ہی پڑھ لیتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کبھی نہیں سوچا کہ ہمیں اس کی طرف سے، اللہ کی طرف سے جواب مل چکا اور ہم اللہ کی پناہ میں آ چکے ہیں. دعا کریں گے
دعا مائی ڈیئر بردرس ہمیشہ بیک کے انداز میں مانگے. بیک جس طرح بکاری مانگتا ہے ویسے مانگے، پڑھے نہیں دعا کو، کتابوں سے دیکھ کر آگے پیچھے نہیں. آپ کے دل کے اندر سے دعا نکلے گی تو ضرور قبول ہوگی. ہم اپنا احتساب کریں گے. آج میں نے کتنی بار شیطان کے پھندے میں آیا، کیوں آیا؟ خراب دوستوں کی وجہ سے، موبائل کی وجہ سے، انٹرنیٹ کی وجہ سے. کیوں میں اس کے اندر آیا؟ پھر ہم اپنا پلان کریں گے. کیا صحیح دوستوں میں بیٹھنے کا، بری چیزوں سے دور رہنے کا، وقت کا صحیح استعمال کریں گے. پھر ہم تبلیغ کریں گے، دوسروں کو بتائیں گے کہ آج میں شیطان کے حملے میں آیا، میں کیسے بچا، کیسے میں نے کیا. اپنا تجربہ لوگوں کو بتائیں گے کہ ہم اس طریقے سے بچ سکتے ہیں. تو اپنے بھائیوں کو، بہنوں کو، سب کو بتائیے کہ جی ہم اس طریقے سے اعوذ باللہ من الشیطان، تصور احساس کے ساتھ پڑھیں گے تو ہم اس سے آ جائیں گے. شیطان کے ساتھ اس جنگ کو ہمیشہ یاد رکھتے ہوئے پہلی چیز اپنی حفاظت کا خیال، سیفٹی فرسٹ. کس طرح؟ اعوذ باللہ پڑھ کر. کامیاب انسان کی پہلی عادت، ہم تعوذ اور سورہ فاتح کے اندر 12 عادات کو سیکھیں گے. تعوذ بھی بیچ میں ہوگا اور سورہ فاتح بھی ہوگی، بسم اللہ بھی ہوگی اور سورہ فاتح بھی ہوگی. اس کے اندر ہم 12 عادات کو سیکھیں گے. آج ہم نے پہلی کامیابی عادت سیکھ لی کہ ہمیشہ سیفٹی فرسٹ کے لیے، کسی بھی طریقے سے شیطان سے بچنے کے لیے ہم کیا پڑھیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تو یہ آگے جی ہماری سلائیڈ تصور ساتھ کے ساتھ، یہ ویسے ہم آپ سے پڑھایا کریں گے لیکن آج کیونکہ ٹائم شارٹ ہے اس لیے ہم اس کو آگے بڑھ رہے ہیں. اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں، باللہ، اللہ کی، من سے، الشیطان، شیطان، الرجیم، جو مردود ہے. ہر آیت کا ذکر ہم اس طریقے سے انشاءاللہ پڑھا کریں گے جی. پھر یہاں پہ بریک، پھر ہمارا بی پورشن آئے گا. بی کے اندر ہم کیا سیکھیں گے؟ گرامر. گرامر کے اندر ہم سیکھنے جا رہے ہیں ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحن، من، ہل، نام وغیرہ. جی جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا اس طریقے سے ہم آپ کو بالکل نہیں سمجھائیں گے. اس سے کیا ہوگا؟ ڈر. ہم کریں گے ٹی پی آئی سے. ٹی پی آئی کیا ہے؟ ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. ٹوٹل فزیکل انٹریکشن کیا ہے؟ ٹوٹل فزیکل انٹریکشن ہم کان سے سنتے ہیں، آنکھ سے دیکھتے ہیں، دماغ سے سوچتے ہیں، آواز بولتے ہیں، ہاتھوں سے اشارے کرتے ہیں، دل سے ہم کریں گے، ساتھیوں سے کریں گے. یہ ہمارا پوری باڈی ہے. باڈی اسٹرکچر کو ساتھ لے کر ہم نے چلنا ہے. ٹی پی آئی سارے وجود کا استعمال ہم نے کرنا ہے، پوری باڈی کو استعمال کرنا ہے. گرامر ہمیشہ ہم ٹی پی آئی کے ساتھ کرتے ہیں. جس کا مخفف ہے ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. ہم کہتے ہیں جی سنیے، پہلے ظاہر ہے میری بات کو آپ سن رہے ہیں، میری سلائیڈز کو آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. ٹی پی آئی کوئی مذاق نہیں ہے، یہ ایک پورا سسٹم، پورا نظام ہے. ابھی سے اس کی پریکٹس کیجئے تاکہ آپ کو آسانی ہو. 20,000 الفاظ کو آپ نے سیکھنا ہے. یہ مت کہیے کہ بعد میں سیکھ لوں گا، نہیں، آج سے ہی آپ نے سیکھنا ہے اور ان اشاروں کے ساتھ سیکھنا ہے. کیسے اشارے؟ اب میرے پاس یہ موبائل ہے، ٹھیک ہے جی، یہ موبائل ہے. اب میں موبائل پر بات کر رہا ہوں، میں کسی کو میرے گھر آنا چاہ رہا ہوں، میں اس کو کہتا ہوں کہ آپ نے وہاں سے اسٹیٹ آنا ہے، موبائل پہ بات کر رہے ہیں، اشارہ میں کر رہا ہوں، موبائل پہ نہیں دیکھ رہا. لیکن ہم اپنے دماغ کی آسانی کے لیے آپ مائنڈ کو وہاں پہ لے جاتے ہیں، اس چوک میں، جگہ پہ لے جاتے ہیں، فلاں چوک میں آ جائے، وہاں سے اسٹریٹ آ جائے، وہاں سے رائٹ ہو جائے، وہاں سے لیفٹ ہو جائے. یہ آپ کے لیفٹ رائٹ رائٹ جو یہ چل رہا ہے یہ صرف آپ کے دماغ کی آسانی کے لیے. جب آپ کسی کو رستہ بتا رہے ہیں اپنے دماغ کو آسانی کے لیے تو پھر یہ اشارے بھی آپ کی آسانی کے لیے. کیوں یہ ہاتھ کے اشارے کیوں ضروری ہیں؟ اس لیے کہ دماغ ایسا ہی کام کرتا ہے. دماغ کے سٹائل کو استعمال کرنا ہے دماغ کو سکھانے کے لیے. ٹی پی آئی سادہ اور مؤثر طریقے عربی زبان کو سیکھنے کے لیے، آسان اشارے آسانی کے لیے سارے دماغ کا استعمال کیجیے. شیطان کو بیچ میں نہیں لے کر آنا. ٹی پی آئی کی آسانی کے لیے 200 الفاظ کی فہرست مجھے، مگر ہم چاہتے ہیں آپ یہیں سے سیکھیں. اگر آپ عربی آتی ہے تب بھی اس نئے طریقے سے آپ نے سیکھنا ہے. ٹوٹل ہمارا جو کورس گرامر کا ہے ٹی پی آئی کے 18,500 الفاظ. یہ والے الفاظ دیکھیں، یہ آپ کو 10-20 الفاظ نظر آ رہے ہیں. یہ ہم اسی طرح کلاسز کے اندر لیں گے اور یہ انشاءاللہ ہم 20 کلاسوں میں پڑھیں گے. تو 18,500 الفاظ ہیں. ٹی پی آئی کے ذریعے قرآن کے 200 فعال، 20 ضمائر، حروف وغیرہ ملا کر کل 30,000 سے زیادہ، یعنی کہ 40% بنتے ہیں. قرآن الفاظ سمجھاتے وقت بہت آسانی ہوگی، جب آپ سمجھیں گے تو بہت آسانی ہوگی. ایک اشارہ 5-5 10-10 چیزوں کے لیے ہوگا جی. اچھا چلیں، اب میں ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا یا ہینڈ ریز بھی آپ کر سکتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہم آپ کو لے لیں. جی مجھے کوئی بتائے گا ذرا، چلیں چیٹ باکس میں بتا دیں یا کوئی انمیوٹ کر کے کر لیں.
मैं अगर मैं अगर कहता हूं कि मेरा जो दायां हाथ है, दायां हाथ, राइट हैंड मुजक्कर के लिए, तो लेफ्ट हैंड किसके लिए होगा, जरा जल्दी से। जी, लेफ्ट हैंड किसके लिए होगा, चैट बॉक्स में लिखना, कौन सा मुश्किल है। मुन्नस के लिए, सिद्रा कह रही है, सिस्टर अब बारिश क्या है ये जी, हुमा हमीद कह रही है, जजाकल्ला जी। मुजक्कर के लिए, ये मुन्नस के लिए है। अगर मैं एक फिंगर, एक उंगली की बात करता हूं, एक फिंगर अगर मेरी नजर, मैं कहता हूं जी वाहिद के लिए, तो ज्यादा किसके लिए होंगी, ये सिंगुलर के लिए ज्यादा किसके लिए होंगी, जमा के लिए, प्लूरल के लिए। बेश बिल्कुल जी, माशाल्लाह को 20 लोगों ने लिख दिया चैट बॉक्स में। सिंगल वाहिद के लिए ये देखें, यही इशारे हैं। फिर मैं बात करता हूं जी कि मैं अपने इस तरफ लेके जाता हूं फिंगर्स, ठीक है, एक उंगली लेके जा रहा हूं, मैं कहता हूं जी वो, क्या है जी, वो, मैं इधर कर रहा हूं वो कौन है, वो गायब है, गायब का सीगा है। थर्ड, थर्ड पर्सन क्या होता है, वो। अगर मैं ये चार करता हूं तो क्या होगा, वो सब जमा के लिए आ जाएगा, वो सब, वो वो सब। अब मैं अगर सामने में कहता हूं, किसको कह रहा हूं, आपको कह रहा हूं ना, तुम लोगों, तुमको कह रहा हूं, एक को कह रहा हूं तुम या आप। हाजिर है जी, बिल्कुल ठीक है जी, हाजिर। ये वाहिद मुतकम्मिल मार रहा है। अपनी तरह मैं इशारा करता हूं एक फिंगर के साथ, एक, तो मैं आ जाऊंगा ना इसमें, सामने भी हाजिर है, मैं भी चले हाजिर हूं। अगर मैं चार फिंगर सामने लेके जाता हूं, मैं कहता हूं आप सब, एक वाहिद, चार जमा, एक वाहिद आप सब या तुम सब। मैं अपनी फिंगर की तरफ लेके आता हूँ ज्यादा जमा के लिए, तो हम सब, जाहिर है इधर हम लोग हैं, ज्यादा हैं, तो मैं कहूंगा हम सब। चले, अब आगे जी मैं कहता हूं जी हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नाहनु हम सब। ये इतनी सी बात है। ये कितने हमने अल्फाज सीखे, मैंने अभी कितने पढ़े, हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नाहनु, टोटल कितने अल्फाज सीखे, छह। मुस्फिरा मरियम कह रही हैं जी छह, सिदरा कह रही हैं छह, डॉक्टर अना कह रही हैं छह। ठीक हो गया जी। लेकिन हमने ये छह अल्फाज कुरान पाक के अंदर आने वाले, जी कुरान पाक के अंदर आने वाले हमने 1295 अल्फाज को सीखा है, तकरीबन 1300 बार। कितने बार, 1300 बार। चलें, कोई हैंड रेज करे, इसको एक दफा पढ़ दे वो। हैंड रेज, हैंड रेज। जी सिस्टर रिहाना है जी, हमारे डॉक्टर रिहाना है, सिस्टर अनम्यूट कीजिए, बाकी लोग हैंड हुआ रेज। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जजाकल्लाह जी। सिस्टर शिबाना आप भी पढ़े, शिबाना यास्मीन, जी शिबाना, सिस्टर शिबाना आप अनम्यूट कर सकती हैं, शिबाना मरी है। अब मुशफिरा जो अनम्यूट करता है वो साथ ही हो जाता है। चलें, मुस्फिरा मरियम है जी, आप करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम हुआ सलाम। वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। चलें, जजाकल्ला जी। अब हम आगे चलते हैं, आगे हमने क्या करना है जी, इसमें अरबी बोलचाल, अल मुहादसतुल अरबिया। नया लफ्ज है जी, मन। मन का मतलब है कौन, याद रखिएगा, पहले हमने मीन कहा था, मीन का मतलब है से यमन, मन कौन, इसके इंशाल्लाह चलेंगे, मन। चलें, सिस्टर नरगिस आप अनम्यूट करें, और सिस्टर रेहाना आप अनम्यूट करें। रिहाना। सिस्टर रेहाना, डॉक्टर रेहाना अनम्यूट करें आप। हम्म, चलें, मन सिस्टर हुआ, नरगिस को सर सवाल करें, इशारा भी मन करें। हुआ, मन हुआ। जो दोबारा आप अनम्यूट करेंगे, सिस्टर रेहाना करें ना, रेहाना असलम, रेहाना असलम जवाब हुआ देंगी। मुस्लिम, मन हूं, हम मुस्लिमून, मन अंत, अना मुस्लिम, मन अंतुम। नहनु मुस्लिमून। चलें, जजाकल्ला जी, माशाल्लाह जी। और वर्ड है इसी तरह ही, वाओ का मतलब और, फा का मतलब पस, आ का मतलब क्या। अब वाओ को हम इस तरह लगाएंगे, वाह हुआ, इस तरह, यह अलग लग गया, साथ जोड़ेंगे वाह हुआ बन जाएगा, वाहम बन जाएगा, ठीक है जी।
جی سسٹر یاسمین سکندر، سسٹر یاسمین سکندر انمیوٹ کیجیے، پڑھیے واہ ہوا وہوا اور وہ، وہم اور وہ سب، وانتا اور آپ، وانا اور میں، وانتم اور آپ سب، ونحنو اور ہم سب۔ جزاک اللہ جی۔ جی سسٹر ہیں جی شبانہ مریم، انمیوٹ کیجیے اپنے آپ کو، سسٹر شبانہ مریم۔ میوٹ کے اوپر ٹیپ کریں گے تو یا جو میں آپ کو آ رہا ہے نا اس کے اوپر آپ ٹیپ کریں گے تو آپ انمیوٹ کر لیں گے۔ سسٹر مریم چلیں سسٹر فاطمہ آپ کیجئے، فاطمہ عادل وہوا فا کے اور ساتھ وہ، بلائیے، جی بیٹا فا بلائیے، فا ہوا، فہوا پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب۔ جزاک اللہ جی، دیکھیں کتنا زبردست ہے۔ تو اس طریقے سے ہم نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ الفاظ کا خاص انتخاب، ہر گرامر سبق سے پہلے بتائے گا آپ قرآن سے کتنے قریب ہو رہے ہیں۔ اس کو گرامر کے طور پر مت سیکھیے، بلکہ تیز رفتار ایک نظام کے تحت قرآن میں کئی بار آنے والے الفاظ کی پریکٹس کیجیے۔ یاد رکھیے گا جو ہم یہ آپ کو پڑھائیں گے یہ قرآن پاک کے اندر آنے والے الفاظ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس نظام کے تحت قرآن میں کئی بار آنے والے الفاظ کی پریکٹس کے طور پر سیکھیے۔ بس کچھ ہی منٹ میں ہم نے 6 الفاظ سیکھے جو قرآن پاک کے اندر 12,095 1295 بار قرآن پاک میں ہے۔ تو کیا یہ خشک آئند بہتر نہیں ہے؟ جیسے ہم نے کہا جی ضمائر، مفصلہ، غائب، حاضر، متکلم میں نے نہیں بتائے، آپ کو پتا ہوگا جی وہ غائب ہے، یہ حاضر ہے، یہ متکلم ہے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے ہم آپ کو کچھ نہیں بتائیں گے، صرف 6 الفاظ آپ نے سیکھے۔ 6 الفاظ قرآن پاک کے اندر 1295 بار آئے ہیں، تو 6 الفاظ ہم نے سیکھے۔ جو کچھ لوگوں کے ذہن میں ہوگا جی یہ تو 12 سیکھے ہوتے ہیں، ہم 2 کے اور مؤنث کے سیکھیں انشاءاللہ بعد میں سیکھیں گے، ہم 2 کے مؤنث بعد میں سیکھیں گے، 2 کے اور مؤنث کے سیکھے قرآن میں بہت کم بار آئے ہیں، تو اس پہ ہم زور نہیں دیں گے، جب اس کی ضرورت پڑے گی تو ضرور سیکھیں گے ہم اس کو ہائی لیول پہ جا کے۔ یا ایھا الذین آمنوا، مرد اور عورت دونوں سے مراد ہے۔ آپ سے بات ہو رہی ہے، آپ اگر میرے سامنے مرد ہیں تو مرد ہیں، عورت ہے تو عورت ہے، اس کے اندر کوئی وہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ نقطۂ تعلیم، آپ سیکھ سکتے ہیں قرآن سیکھنے کے لیے آپ کو دماغ لگانا پڑے گا، اور آپ کے پاس انتہائی طاقتور دماغ موجود ہے۔ اب آپ کو کوئی کہے کہ آپ کون ذہن ہے تو آپ مانیں گے؟ یاد رکھیے گا 10,000 کروڑ خلیے ہیں دماغ میں، اس سے بھی عجیب ہر خلیے کے اندر 20,000 تک شاخیں، اس سے بھی زیادہ عجیب 500 ٹائمز، 500 ٹائمز پر سیکنڈ کے حساب سے آپ کا دماغ کام کر رہا ہے۔ بہت زیادہ گنجائش ہے آپ کے دماغ میں، یاد رکھیے گا، اور قوت بھی آپ کے پاس ہے، اس لیے کبھی مت کہیے کہ میں سیکھ نہیں سکتا، میری تو عمر 60 سال ہو گئی ہے۔ یاد رکھیے گا جتنی عمر زیادہ ہوتی ہے اگر آپ دماغ کو استعمال نہیں کرتے تو خلیے مرنا شروع ہو جاتے ہیں، آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے لوگوں کو چیزیں ذہن میں نہیں رہتی، جتنا آپ دماغ کو استعمال کرتے رہیں گے انشاءاللہ آپ کبھی بھی نہیں بھولیں گے۔ پھر آپ دماغ کس لیے یوز کریں؟ قرآن سیکھنے کے لیے، اللہ کی کتاب سیکھنے کے لیے، اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے مائی ڈیئر بردر اینڈ سسٹر؟ میں تو یہی کہوں گا کہ اس کو جتنا ہو سکتا ہے سیکھیے، جتنے زیادہ اس پہ آپ دماغ لگائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا دماغ اتنا ہی تیزی سے کام کرے گا۔ تو الحمدللہ مائی ڈیئر بردر سسٹرز، کیا ہی خوب بات ہے کہ ابھی 1 گھنٹے کے بعد آپ کو یہ پھول مل گیا ہے۔ اس یہ سبق نمبر 1 کے اختتام پر آپ نے 12 الفاظ سیکھے، 12 الفاظ سیکھے، اور یہ قرآن پاک کے اندر 7,248 مرتبہ ہے، الحمدللہ۔ دیکھیں بیٹری ہماری یہاں تک چارج ہو گئی، یہاں تک ہمیں پتہ چل گیا۔ تو 7 ہوم ورک کو 2 تلاوت کے 5 منٹ، مصحف سے 5 منٹ، حافظے سے پڑھنے کے، اس کورس کے لفظی ترجمے پڑھیے، نماز میں مختلف صورتوں کو ملائیے، جو اب انشاءاللہ آپ صورتیں پڑھیں گے اس کو، تو یاد رکھیے گا آپ لوگ منتخب شدہ لوگ ہیں، یو آر دا چوزن، اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا ہے، اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے مائی بردر اینڈ سسٹرز، مت کیجیے، اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے، اور ہمیشہ دعا کیجیے اے اللہ قرآن کے اس کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں میری مدد فرما، ٹھیک ہے جی۔ باقی اس کورس کی کوئی فیس نہیں ہے، کوئی چارجز نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، اگر کوئی آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے تو آپ میرے سے رابطہ کیجیے، یہ فری آف کاسٹ ہے، جتنے لوگوں کو ابھی بھی آپ شامل کروا سکتے ہیں، یہ ویڈیو آپ اس کو بھجوا دیجیے گا،
تو کل انشاءاللہ ہماری 8 بجے کلاس ہوگی. اگر کچھ نئے لوگ بیچ میں شامل ہوئے تو ہم 15 منٹ پہلے یہ تھوڑا سا انٹروڈکشن اور یہ کلاس ہم پڑھا دیں گے، 20 منٹ بلکہ. ٹھیک ہے جی. تو کوشش کیجیے اپنے ٹائم پہ آئیے. آپ اپنے ساتھ ساتھ ہوم ورک کیجیے، ورک بک پہ اپنی خصوصی توجہ دیجیے. جتنا آپ اس پہ تھوڑا سا ٹائم لگائیں گے تو انشاءاللہ اتنا ہی بہتر ہو جائے گا. یہ ایک شیٹ میں نے آپ کو شاید دکھائی ہے، یہ والی شیٹ. ٹھیک ہے، یہ آپ کو مل جائے گی. اس کو کہیں فریج پہ کسی دن آتے جاتے اس کو دیکھیے، پڑھتے جائیے. تو ٹیچر بنیے. شروع میں ہم نے آپ کو کہا ہے ٹیچر بننے. آپ نے ٹیچر بننے سے مراد جو کچھ آج آپ نے سیکھا اپنے ساتھ جڑے لوگوں کو سکھائیے. سب سے زیادہ جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جیسے آپ کی بیوی ہیں تو آپ کے بچے ہوں گے، میاں ہیں تو بیوی ہوں گی، بچے ہوں گے. جو آپ کے قریب ہیں، پیرنٹس ہیں، جو بھی ہیں، سب کو کوشش کیجیے. اس سبق کو سکھانا آسان ہے تو پھر سکھائیے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا. بعد میں انشاءاللہ ہم آپ کو ٹریننگ بھی دیں گے پراپر، اگر آپ سکھانا چاہیں. یا ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، اس کو پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.